हारून रशीद साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। हारून साहब, क्या तरीका हो सकता है इस मामले में? हम देखते हैं कुछ अरसे बाद फिर एक आप समझें कि तीली लगा दी जाती है, चिंगारी डाल दी जाती है, फिर जज्बात भड़काए जाते हैं, फिर कुछ काम आता है, फिर दोबारा ये होता है और बड़ी बहस होती है इसमें। मगरबी दुनिया में भी बड़ी बहस होती है कि क्यों रिएक्ट करते हैं मुसलमान इस तरीके से। सो इसमें क्या, इसका हल क्या है? देखिए, जो बैनुल अक़वामी ताल्लुकात होते हैं उसका इन्हिसार आपकी ताकत पे होता है। अगर आप ताकतवर हैं तो आपका एहतराम किया जाएगा, अगर आप कमज़ोर हैं तो आपके खिलाफ साजिश की जाएगी, आपका मजाक उड़ाया जाएगा। और ज़ाहिर है आलम इस्लाम को अपने लिए वो एक थ्रेट समझते हैं। सुलेमान द मैग्निफिसेंट के ज़माने से, जब यूरोप का एक काबिल ज़िक्र हिस्सा उसने फतह कर लिया था, और जब यूरोपीय माएँ बच्चों को डराती थी टर्क्स आर कमिंग, तो ताकत जो है वो सिर्फ मादी नहीं होती, वो नफ्सियाती भी होती है। अब जितना कुछ काम हुआ है पिछले 2-3 साल में जो साबिक वज़ीर आज़म ने किया है, तो वो उन्होंने एहसास दिलाने की कोशिश की है मुसलमान सरबराहों को भी। अक़वाम मुत्तहिदा से रेजोल्यूशन भी हो गया और उसी का नतीजा है। प्यूटन से भी बात की, प्यूटन का आपने देखा रद्द अमल, और अब पोप ने भी बात की है, यूरोपीय यूनियन ने भी बात की है। तो OIC की मीटिंग होनी चाहिए, जो भी, या खुसूसी मीटिंग ना भी हो तो जो मीटिंग हो उसमें एक स्ट्रांग रेजोल्यूशन मंजूर होना चाहिए और उन्हीं खतूत पे होना चाहिए जो साबिक वज़ीर पाकिस्तान ने कहा था कि आप इस बात को समझते ही नहीं हैं कि हमारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी क्या है। तो ज़्यादा बाज़ अल्फाज में ये बात कहनी चाहिए कि दो चीज़ें हैं, एक कुरान करीम है और एक जनाब रसालत में आपकी ज़ात गिरामी है। इसकी तौहीन हम गवारा नहीं कर सकते। हमारा मामला आप जैसा नहीं है कि हज़रत ईसा का अलैहिस्सलाम का, जो अल्लाह के सच्चे पैगम्बर थे, उन पे मज़ाहिया फिल्में बन जाती हैं और तरह तरह की चीज़ें होती हैं और इसको गवारा किया जाता है। मुसलमान तो ये गवारा नहीं कर सकता। मुसलमान तो बिल्कुल गया गुजरा भी हो तो उसका लिटमस टेस्ट ये है कि वो एक अख्तर शीरानी शायर थे, बादानोश, और बहुत ही यानी बुरी हालत में थे, तो किसी ने आली जनाब का जिक्र किया तो वो उठ के खड़े हो गए गैज़ व गज़ब के साथ और उन्होंने कहा तुम्हारी ये जुर्रत कि तुम उनका जिक्र करो, ये ठीक है, मैं खताकार हूँ। और भी वाक़यात हैं। देख, गुनाहगार मुसलमान भी रसूलुल्लाह से उतनी मोहब्बत करता है जितनी एक मुत्तकी मुसलमान करता है। ये मुसलमानों की आखिरी रेड लाइन है और इस पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए। अभी तो फिर भी कुछ रद्द-ए-अमल हुआ है। हम तो आमकाना हरकतें करते रहे हैं कि वहाँ नुकसान, और किसी ने कोई इस तरह की हरकत की और हमने अपनी इमारतें जला दी। खुदा का शुक्र है इतनी समझ तो आई है कि भाई अब ये नहीं होता। तो ये हुकूमत पाकिस्तान को, रुदवान ने बात की है ना पूरी सख्ती के साथ कि स्वीडन तब मेंबर बनेंगे जब इन हरकतों से बाज आएगा। और इसी तरह हर मुसलमान मुल्क को ये बात कहनी चाहिए। हमने तो मतलब क्या एहतजाज किया, एहतजाज इसको कहते हैं, वज़ीर आज़म को बयान देना चाहिए था कि ये एक नाकाबिले बर्दाश्त चीज़ है। जी, और प्राइम मिनिस्टर ने दिया स्टेटमेंट। आपका क्या ख्याल है कि कायद आज़म जिंदा होते तो क्या करते? यानी एक मफरूज़े के तौर पर मैं बात कर रहा हूँ। जब आप का तवक्कल ही कोई नहीं, खुदा पे भरोसा ही नहीं, आपको ये इस बात का इदराक ही नहीं है कि मामलात अल्लाह के हाथ में, उसने अपनी कायनात किसी के हवाले नहीं कर दी है। अमेरिका एक जवाल पजीर ताकत है और घबराहट उस पर तारी है और मशरक मर्ज कर रहा है। और इन हालात में भी अगर आप एक उसूली चीज पे स्टैंड ले, बाड़ी जनरल साहब ने अच्छी मिसाल दी होलोकॉस्ट की, उसमें क्यों नहीं बात करते? और वो क्यों जुर्म है? जब आप पूरी कुव्वत के साथ खड़े हो जाएं, कमजोर से कमजोर आदमी भी जब खड़ा हो जाता है तो उसका एहतराम किया जाता है। तो ये ठीक है कि हम मादी तौर पर ताकतवर नहीं हैं, लेकिन अल्लाह पे भरोसा करें और उनको बताएं कि ये नहीं हो सकता, तो चीजें ठीक होने शुरू हो जाएंगी। राइट। मलिक साहब, ये हारून साहब ने एक सजेशन दी, आपके ख्याल से ये लगता नहीं है कि ये मामला रुकेगा? इस्लामोफोबिया अब एक इमर्जिंग फिनोमेना है, रिकग्नाइज भी है और इसमें गाहे बगाहे हम वाक़यात देखते रहेंगे। सो ए कंबाइंड रिस्पॉन्स फ्रॉम OIC या कलेक्टिव रिस्पॉन्स, व्हाट डू यू सजेस्ट?
شکریہ فریہ. دیکھیں میرے خیال میں جیسے اطہر کاظمی صاحب نے بات کی کہ اس قسم کے واقعات وہاں ہوتے ہیں، اکا دکا ہوتے ہیں ویسٹ کے اندر، اور میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ پاگل لوگ ہوتے ہیں جو اپنے لیے کچھ پاپولیرٹی گین کرنا چاہتے ہیں. وہ اس قسم کی کام کر کے توجہ چاہتے ہیں کہ انہیں توجہ ملے. ماضی میں بھی کچھ اگر کتب لکھی گئی یا خاکے بنے تو ان کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ وہ اپنی سوسائٹی کے اندر یا ورلڈ وائڈ ایک پاپولیرٹی کو حاصل کریں. ہاں یہ بات درست ہے کہ مسلمان جتنے طاقتور ہوں گے، جتنے مضبوط ہوں گے، مسلمان لیڈرشپ جتنی مضبوط ہوگی، اتنا انفلوئنس ہم ان کے اوپر زیادہ ڈال سکتے ہیں، ان ممالک کی حکومتوں کے اوپر، کہ یہ ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے کہ اب ہمارے مذہب کے حوالے سے، قرآن پاک کے حوالے سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے ہم اس پہ کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہیں. میں سمجھتا ہوں OIC کا اجلاس بھی ہوا ہے، OIC نے رد عمل بھی اپنا دیا ہے، حکومت پاکستان نے بھی اپنا رد عمل دیا ہے. جو بھی ہارون صاحب بات کر رہے تھے، یہ صرف ایک وزیر اعظم کی بات نہیں ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم تھے، انہوں نے اسلاموفوبیا پہ بات اٹھائی. آپ کو یاد ہوگا آصف علی زرداری صاحب کی بھی UN کی اسپیچ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. میرے خیال میں پاکستان میں تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں اور پوری پاکستانی قوم اور پوری امت مسلمہ اس بات پہ یقین رکھتی ہے کہ کہیں بھی اگر اس قسم کے واقعات، یہ پاگل یہ جنونی جو اس قسم کے واقعات کرتے ہیں، ہم ان کی مذمت بھی کرتے ہیں، اس کے خلاف آواز بھی اٹھاتے ہیں اور حکومتوں تک اپنی بات بھی پہنچاتے ہیں. ہاں یہ بات درست نہیں ہے کہ وہاں پہ کوئی ایک پاگل شخص جو ہے وہ اس قسم کی حرکت کرے اور ہم اپنے ملک کے اندر ہی احتجاج کو یہ رنگ دیں کہ اپنی عمارتیں جلا دیں، اپنے دوست بھائیوں کی گاڑیاں جلا دیں، موٹر سائیکلیں جلا دیں، اپنے ریسٹورنٹس جلا دیں. میرے خیال میں یہ رویہ اب ریاست نے شاید اس کو روکا ہے. اس رویے میں کوئی ہم نے خود بخود تبدیلی پیدا نہیں کی، ریاست نے یہ ڈیسیژن کیا کہ اب کوئی ایسے گروہ اٹھ کے اس قسم کے واقعات نہیں کریں گے. ہمیں سب کو افسوس بھی ہے، دکھ بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ کہنا کہ مسلمان ممالک جو ہے دنیا میں یہ آواز نہیں اٹھاتے، آواز اٹھائی جاتی ہے اور لوگ اپنے جو ہے کنوے بھی کرتے ہیں ان ممالک کو. البتہ یہ ایک مسئلہ ضرور ہے کہ اس قسم کے پاگل اور جنونی دنیا کے ہر کونے میں، ہر گوشے میں پائے جاتے ہیں جو توجہ حاصل کرنے کے لیے یہ ساری کوششیں کرتے ہیں. رائٹ. سو یقیناً ہم یہ دیکھیں گے آئندہ آنے والے دنوں میں اس کے اوپر ریاکشن میں بہت ساری چیزیں ہم نے دیکھی ہیں. انٹرسٹنگ انالیسس کہ پہلے کی نسبت اس قسم کا فنیٹک ریاکشن جس کا الٹا نقصان ہوتا ہے اسے گریز کرنا چاہیے، لیکن اوور آل رسپانس آپ کا ڈپلومیٹک ہی ہوگا، لیکن اور وہ مختلف فورمز پر ہو سکتا ہے. سیاست کی طرف پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ عید الاضحیٰ گزر چکی، لیکن عید قربان کے بعد بھی پاکستانی سیاست میں سربراہ تحریک انصاف ہی کی سیاسی قربانی کے چرچے ہیں. عید کے دنوں میں نواز شریف نے دبئی میں قیام کیا، جہاں ان کی پیپلز پارٹی کی قیادت سمیت اہم شخصیات سے ملاقاتیں ہوئیں. اب تاثر یہ مل رہا ہے کہ نواز شریف وطن واپسی کی تیاری کر رہے ہیں، اور اگر وہ واپس آئے تو ممکنہ طور پر نون لیگ کی جانب سے وزیر اعظم کے امیدوار بھی وہی ہوں گے. نواز شریف کی اسی ہفتے سعودی عرب روانگی کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر اہم ملاقاتیں بھی کریں گے. کل انہوں نے جانا ہے سعودی عرب اور پھر وی ول سی کہ وہاں پر کیا ہوتا ہے. مسلم لیگ نون نے اسی ماہ سے انتخابی مہم کے آغاز کا بھی فیصلہ کیا ہے. ظاہر یہ ہو رہا ہے کہ حکمران جماعت اب الیکشن کے موڈ میں ہے. استحکام پاکستان پارٹی کے سینئر لیڈر جہانگیر ترین بھی واپس پاکستان آ چکے ہیں. یہ اطلاعات ہیں کہ جہانگیر ترین آئندہ چند روز میں علیم خان کے ساتھ مل کر مزید اہم سیاستدانوں کو پارٹی میں شامل کرنے کی کوششوں کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. حکومت نے آخرکار IMF کو رام بھی کر لیا ہے، لیکن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے پاکستان کے فیصلے اکراس دا بارڈر یا پولیٹیکلی ڈیسیجنز وہاں پر ہو رہے ہیں. تھا کاظمی صاحب، آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں بہت سارے، جس طرح آپ نے بھی کہا، مشاورت ہو رہی ہے، فیصلے ہو رہے ہیں، اور فیصلہ لگ رہے ہیں ایسا ہے کہ جو شریف خاندان اور زرداری خاندان مل کے بہت سارے فیصلے کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اب ایشو یہ ہے کہ یہی فیصلے اگر پاکستان کے اندر ہو رہے ہوتے اور پتہ یہ چل رہا ہوتا کہ جناب یہ اس فیصلے کے نتیجے میں ہم نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، تو زیادہ بہتر ہوتا. پوری دیکھیں نا، آپ پارلیمنٹ کو اتنی اہمیت دیتے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتے.
आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं मानते, आप कहते हैं कि जी पार्लिमान ने हमें कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ना मानो, पार्लिमान ये कह रही है, पार्लिमान वो कर रही है, तो निगरान वज़ीर आज़म लगाना है या क्या करना है, उसके ऊपर भी 2-3 घंटे या 2-3 दिन डिबेट करवा लें पार्लियामेंट के अंदर। वहाँ पे तो कोई इस चीज़ पे नहीं डिस्कस क्या हो रहा है, इसकी ख्वाहिश ये है, उसकी उम्मीद ये है, उसका ख्वाब वो है। तो जब इसके तहत फैसले होंगे तो फिर तो लगता यही है कि शख्सियात को सामने रख के फैसले हो रहे हैं कि किसको साइड पे करना है, किसको सामने लेके आना है। जब वो ये फैसले होते हैं जो शख्सियात को सामने रख के फैसले हों, वो कभी भी 22 करोड़ 23 या 25 करोड़ जितने भी पाकिस्तान के शहरी हैं वो उनको सर्व नहीं कर सकते। ये बड़ा इंपॉर्टेंट समझने वाली चीज़ है। जब चंद लोगों को सामने रख के फैसले करेंगे तो भूल जाएं कि उनके नतीजे में करोड़ों लोगों के लिए कोई खैर होगी। ये चंद लोगों की उसके जिसे आप कह सकते हैं कि उनकी फलाह बहबूद के लिए या उनकी मंशा के मुताबिक, उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक फैसले हैं, उसका जो नतीजा निकलेगा वो फिर हमारे सामने होगा।